अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है आप लोग खुश होंगे, अपने घरों में शाद व आबाद और खुश व खुर्रम होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने घरों में हमेशा शाद व आबाद और आसानियाँ दे और आसानियाँ तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। जैसा कि हमने आपको दिखाया, ये जी हमारे यहाँ शादी थी एक, जिसमें सिर्फ मेल हज़रात गए हैं और ये मेल ही की बनाई हुई कुछ क्लिप्स हैं जो मैंने ऐड की हैं कि आपको अपना कल्चर दिखा सकें हमारे यहाँ शादी कैसे होती है या मेल की साइड पे कैसे होती है। क्योंकि हमारे यहाँ लेडीज़ और मतलब जेंट्स जो होते हैं उनको अलग-अलग सिस्टम होता है, नहीं इकट्ठा रखा जा सकता या नहीं होता है हमारे यहाँ ऐसा। इसको बहुत बुरा समझा जाता है हमारे यहाँ मेल फीमेल मतलब इकट्ठे हों एक ही शादी पे। मेल जो हैं वो सिर्फ घर के जो होंगे वही घर में आ सकते हैं लेडीज़ की तरफ, अदरवाइज़ कोई मेल भी नहीं आ सकता। मतलब जो भी है वो बाहर से ही बात करेंगे और बाहर से ही निकल जाएंगे। तो जब भी हमारे यहाँ कोई शादी इवेंट वगैरह होता है तो मेल के लिए अलग जगह बनाई जाती है, फ़ीमेल के लिए अलग बनाई जाती है। तो फिर हमारे यहाँ अलाउ नहीं है, मेल फ़ीमेल में नहीं जा सकते, फ़ीमेल मेल्स में नहीं जा सकते। तो फिर ये सिर्फ जेंट्स ही बना सकते हैं। तो फिर मैंने आपको दिखाने के लिए ये शेयर किया है क्लिप। इंशाल्लाह आपको अच्छा लगेगा कि हमारे यहाँ शादी कैसे होती है। तो हमारे यहाँ ऐसा होता है जी कि पहले दिन उसको कहा जाता है कि जी ये है रंग वाला दिन, यानी हमारे यहाँ अगर जो लड़के वाले होंगे वो लड़की के घर आएंगे तो फिर ये यहाँ हमारे यहाँ टब्स बाल्टियाँ जितने भी चीज़ें बर्तन होते हैं तो भर के रखे जाते हैं कलर के पानी, मतलब कलर वाला पानी भर के रखा जाता है। फिर जो दूल्हे की सारी बारात होती है उसको गीला किया जाता है, उस पानी से पानी फेंका जाता है उन पे। अब तो खैर रफ्ता लोग कहते हैं कि जी हमारे कपड़े ख़राब होंगे या वाइट करते हैं इस रस्म को, लेकिन ये ही मतलब पहले दिन ऐसा होता है। दूसरे दिन फिर मोस्टली निकाह भी होता है और मेहंदी भी की जाती है, यानी दुल्हन को मेहंदी लगाई जाती है। दुल्हन के घर आते हैं लड़के वाले और उसको सारी मेहंदी लगाना और पैसे देना और ये रस्म मिठाई खिलाना सारा कुछ ये होता है, निकाह होता है। और फिर रात को रस्म होती है कि जो लड़की की बहनें होती हैं वो जाती हैं दूल्हे को मेहंदी लगाने, यानी दूल्हे के साथ वो जो रस्में की जाती हैं। तो अगर हम कभी रिकॉर्ड कर सके, आपको दिखा सके तो इंशाल्लाह दिखाएंगे भी हमारे यहाँ कैसे होती है शादी। तो फिर वो मेहंदी जो दूल्हे को लगाई जाती है, फिर दूल्हे से पैसे लिए जाते हैं। तो ये तो तकरीबन मेरे ख्याल है कॉमन ही है पूरे पाकिस्तान में ये रस्म। तो फिर ये होती है मेहंदी वाली रस्म। और फिर जी अगले दिन होती है बारात, और बारात के बाद फिर बड़ा खाना होता है जो सबको दिया जाता है। लेकिन अगर मैं आपको मियाँ वाली के बारे में बताऊँ तो हमारे यहाँ बड़ा खाना मतलब बहुत, अगर कोई ज़्यादा फैमिली है या थोड़ी सी कह लें पैसे वाली है या थोड़ी सी शौकी है जो भी, तो वो अगर 2 खाने खा दें, यानी रोटी सालन और हलवा, ये हमारे यहाँ होता है। कुछ गरीब हों तो हलवा भी नहीं होता, सालन रोटी होता। तो अगर जो अफोर्ड कर सकते हैं तो हलवा रोटी सालन 3 चीज़ें मतलब हमारे यहाँ ये काउंट होती हैं, 3 डिशें हैं समझे। और अगर चावल हों तो फिर चावल भी ऐड किए जाते हैं। अदरवाइज़ मतलब मोस्टली यही होता है कि पहले दिन रोटी सालन, लड़की के यहाँ पहले दिन कुछ मीठा होता है यानी लड़की के घर, और लड़के के यहाँ तो पहले दिन मतलब कुछ भी नहीं होता, जो रिश्तेदार हैं उनका खाना होता है। अगले दिन फिर लड़के के यहाँ भी मतलब रोटी सालन ही होता है। तकरीबन शाम का खाना सिर्फ लड़का देता है, वो भी सिर्फ अपने दोस्तों को। अगर फैमिली मेम्बर जो घर आए हुए हैं रिश्तेदार तो उनको दें तो दें, अदरवाइज़ बाहर के लोगों में से सिर्फ महल्ले में से जो इतने भी दोस्त होंगे उनका खाना होता है लड़के का सेकंड डे की, मतलब रात को या शाम का खाना कह सकते हैं। सिर्फ अगले दिन जो बारात का खाना होता है तो वो फिर हर किसी का होता है, जितने महल्लेदार बुलाए जाते हैं, रिश्तेदार कज़न्स फ्रेंड जो भी होंगे सारे, तो उनका अगले दिन होता है खाना। मतलब तीसरे दिन बारात वाले दिन दुल्हन को लेके आया जाता है, पहले हमेशा दुल्हन को ही लेके आते हैं। तो उसके बाद ये होता है रस्म जी के खाना खिलाना। और फिर अगर कोई बच जाए तो हमारे यहाँ इस चीज़ पे जी बहुत लड़ाई होती है। जैसे शहरों में आपने कभी देखा हो कि जी अगर कहीं खाना बट रहा हो तो सारे टूट पड़ते हैं। गांव में भी सेम इसी तरह ही होता है कि जब खाना बटने लगता है तो हमारे यहाँ तो अजीब सी रस्म होती है कि जी हर बंदा अपने घर, उसको बताया जाता है उनको जिनको मतलब कि हमारा खाना इतना बच गया है तो आप आएँ, हम आपको देते हैं जी सालन रोटी वगैरह, आप घर लेके जाएँ। तो वो फिर बर्तन लेके आते हैं, फिर ज़बरदस्ती मतलब खाना लेना और सारा कुछ। तो उस टाइम बड़ा मतलब इंजॉयबल माहौल होता है।
لڑائی ہو رہی ہوتی ہے، مجھے نہیں ملا، اس کو مل گیا ہے، مجھے نہیں دیا، اس کو نہیں دیا، اس کو دے دیا، تو اس طرح سارا کچھ چلتا ہے۔ تو یہ بھی ہمارے ایونٹ کا حصہ ہی ہوتا ہے، کلچر کا۔ اس کو بھی باہر کے لوگ اگر کبھی کوئی دیکھیں تو بہت انجوائے کرتے ہیں، ہمارے لیے تو یہ معمول بن گیا ہے، اور ہم تو مطلب اس چیز کو ویسے اچھا نہیں سمجھتے، تو وائڈ ہی کرتے ہیں۔ کہیں بھی جائیں تو جی سارا سال آپ گھر سے کھانا کھاتے ہیں، تو ایک دن وہ والا کھانا مانگ کے کھانے کا کیا فائدہ؟ اگر انہوں نے بلایا کھانا دے دیا تو ٹھیک ہے۔ تو بہت سارے مطلب عورتیں ہوتی ہیں جو اٹھتی ہی نہیں ہیں، اس ویٹ میں ہوتی ہیں کہ جی ہمیں گھر کے لیے بھی کھانا دیا جائے، اور یہ رسم بھی ہے، دیتے بھی ہیں ہمارے یہاں رشتہ داروں کو تو اسپیشلی کہ جی وہ گھر جا کے کھانا نہ بنائے۔ لیکن اگر ختم ہو جائے تھوڑا ہو اور وہ نہ دے رہے ہوں شرم سے، تو پھر آپ کو مطلب تھوڑی شرم کر لینی چاہیے، اٹھ جانا چاہیے۔ لیکن ہمارے یہاں لوگ اوائڈ کرتے ہیں کہ جی نہیں، مطلب سوری وائڈ نہیں کرتے، کوشش ہوتی ہے کہ ہمیں کھانا دیا جائے جو شادی والے ہیں، اور ان کا خرچہ بھی بڑا ہو جاتا ہے۔ پھر ہمارے یہاں یہ رسم ہوتی ہے کہ پیسے دیے جاتے ہیں، دولہے کے وہ سیرا ڈالا جاتا ہے، وہ بھی پیسوں والے ہی ہوتے ہیں، وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو کبھی دکھائیں گے۔ پیسوں کے بنے ہوئے سیرے ہوتے ہیں، وہ دولہے کے گلے میں ڈالے جاتے ہیں، اس سے بھی کافی مطلب پیسہ جو ہے شادی پہ جو خرچ ہوا ہوتا ہے وہ واپس آ جاتا ہے۔ پھر ہمارے یہاں اس کو ویل کہا جاتا ہے، اور کچھ لوگ اس کو نیوندرا بھی کہتے ہیں، یعنی جو شادی پہ پیسے دیے جاتے ہیں، دولہے کو دیے جاتے ہیں، دلہن کو بھی دیے جاتے ہیں۔ دلہن جب دلہن پہن کے آتی ہے اس کے مطلب لڑکے کے گھر آئے گی، تب اس کو پیسے دیے جاتے ہیں، جتنے اس کے رشتہ دار سسرال والوں کے جاننے والے جتنے بھی ہوں گے وہ سارے پیسے دیں گے۔ مطلب جہاں جہاں یہ بھی ہوتا ہے کہ جہاں جہاں آپ نے دیے ہوئے ہیں یا کوئی ایکسٹرا دے جاتا ہے، ادروائز وہی لوگ دیتے ہیں، اور موسٹلی تو ہمارے یہاں ایسا ہوتا ہے کہ بھائی جتنے مطلب پیسے آپ دے چکے ہوتے ہیں اس میں سے اکثر لوگ نہیں آتے، تو کیا انہوں نے کاؤنٹ کر کے رکھا ہوتا ہے، جی ہمارے تو اتنے بننے چاہیے تھے، ہم نے اتنے دیے تھے، اتنے واپس نہیں آئے۔ حالانکہ ہونا ایسا نہیں چاہیے، لیکن ہوتا ہے ایسا۔ تو کچھ پھر وہ جو نیوندرا ہوتا ہے، جو ویلیں ہوتی ہیں جو ویسے ہی مطلب پیسے کی شکل میں آپ کے ہاتھ میں دیے جاتے ہیں، پھر اس سے بھی کافی جو خرچہ ہوا ہوتا ہے شادی پہ آپ کا، اس کا ازالہ ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی ہے ہمارے یہاں کی رسم، یعنی جو پیسے وغیرہ دیے جاتے ہیں۔ اور موسٹلی تو مطلب ہمارے یہاں شادیاں کوشش ہوتی ہے سادگی سے ہی ہوں، کسی میں یہ ڈھول باجے اور مطلب منگوائے جاتے ہیں، لیکن کوشش ہوتی ہے کہ اگر اسپیشلی ہماری فیملی میں، ادروائز لیکن یہ ہے شکر الحمدللہ اچھی گزر جاتی ہے جو بھی ہوتی ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی آسانیاں دے، اور آپ کے ہاں بھی جتنی شادیاں جن کی نہیں ہوئی ہیں ان کی بھی ہو جائیں، اور جن کی ہوئی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی حوصلہ صبر اور استقامت دے، اور وہ بھی اپنی شادیوں کو کامیاب طریقے سے چلائیں، کیونکہ اللہ ہی ہے جو سب کچھ بہتر کرنے والا ہے۔ باقی انشاءاللہ اگر ہم کبھی ہو سکا تو آپ کو اپنی وہ کوریج بھی دکھائیں گے شادی کی، کیونکہ ہم بہت کم شادیوں پہ جاتے ہیں، مطلب باہر ایک تو ہے ہمارے یہاں گاؤں تو ہوتی ہی کم ہے، لیکن اگر ہوں بھی تو ہماری کوشش ہوتی ہے ہم زیادہ نہیں جاتے شادیوں پہ۔ تو انشاءاللہ کبھی ہو سکا تو آپ کو ضرور دکھائیں گے، اور آپ اس کو انجوائے کریں گے انشاءاللہ۔ اور آپ کے ہاں شادیاں کیسی ہوتی ہیں اگر آپ ہمیں کامنٹ کر کے بتائیں گے تو ہمیں بھی اچھا لگے گا، اور ہم بھی اس کو انجوائے کریں گے۔ اور باقی جی انشاءاللہ ملتے رہیں گے آپ سے، اور بتاتے رہیں گے آپ کو اپنے ایونٹس وغیرہ۔ اگر آپ ہمارے چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرتے رہیں گے تو اس سے ہمیں حوصلہ ملتا رہے گا، اور انشاءاللہ جی ہم پھر ملیں گے آپ سے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔